ऑप्शन, इनका वारंट इलीगल, तोशाखाना केस एक मजाक है। मुल्क को बचाने के लिए और जो जो खड़ा है कम से कम हम उसके साथ तो खड़े हो ना। that he has learned from his mistakes, जो कि हर अपनी स्पीच में ये कन्फेस भी करते हैं। तो ये दिन पंजाब पुलिस पोलिटिसाइज हुई हुई है, किस किस को निकालें, किस किस को करें? 30 का मतलब ये थोड़ी 30 के अंदर ही फिर हम सही करेंगे सारा कुछ। कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्टेबल्स खत्म नहीं होगा ना, हर खान ब्लैकमेल होता रहेगा। है कि मैं अपने मुल्क को कौम के लिए इफ नथिंग एल्स कम से कम सही को सही और गलत को गलत कह सकूं, और जो सही है अगर उसको खतरा है तो उसके साथ खड़े होकर सॉलिडारिटी शो करूं। फैमिली आपके साथ, बंदा फैमिली को लेकर बहुत ज्यादा जो होता है हसास होता है। अभी आपको नहीं लगता कि अगर पुलिस जो है दोबारा यहाँ पे ऑपरेशन शुरू कर देती है तो आपकी फैमिली जो है वो मतलब गैर महफूज होगी? देखें जी, बात यह है कि जिसके लिए हम यहाँ पे आए हैं, हम प्राइमरीली उसको ये बताने आए हैं कि हम आपके शदाई नहीं हैं, हम आपके मुहाफिज भी हैं। ठीक है ना जी। और जब आपने किसी की हिफाजत करनी हो ना, तो फिर आपकी जो अपनी हिफाजत है ना, दैट बिकम द सेकंड प्रायोरिटी। तो क्या आप करते क्या हैं? जी, मैं रिटायर्ड गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ एंड नाउ आई एम लीडिंग अ रिटायर्ड लाइफ, लेकिन एट द सेम टाइम मैंने एक अपनी एस्टेब्लिशमेंट बनाई है जिसमें मैं स्कूल लेवल से लेके तो सी लेवल तक के जितने लोग हैं उनकी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करता हूँ। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आप वैल्यू ऐड कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। मैडम आपसे भी बात करेंगे, आपके बच्चे भी यहाँ पे मौजूद हैं, आपके मेरा शोहर हैं ये, तो यहाँ पे पीछे देखें बहुत ज़्यादा ह्यू एंड क्राई है, तो कोई डर खौफ नहीं है? लोग बहुत ज़्यादा बच्चों के बारे में पॉजिटिव होते हैं। नहीं, बिल्कुल डर खौफ नहीं है। अच्छा, जब हम अपने मुल्क के लिए निकले हैं तो फिर डर खौफ किस बात का? इस मुल्क को बचाने के लिए और जो जो खड़ा है कम से कम हम उसके साथ तो खड़े हो ना। घर में बैठ के बातें करना या घर में इंटरनेट पे वो शेयर कर लेना, वो कोई वो नहीं है। मेन वो है कि आके आप साथ खड़े हो। अभी इमरान खान से मुलाकात हुई आप लोगों की? हम मॉर्निंग में भी वो बाहर निकले हैं, साथ निकले हैं, वो बाहर निकले हैं। आपसे मुलाकात हुई? नहीं, अभी तो नहीं हुई, लेकिन अभी इसीलिए बैठे में, अभी भी निकलेंगे। वो अंदर डर के नहीं बैठेगा वो। अच्छा। ना हम बैठेंगे ना हमारा लीडर बैठेगा। अच्छा, यानी अभी खतरा है दोबारा से ये शेलिंग वगैरह का? आप बताएं मैडम जी, क्या जज्बा है आपका? बस क्या करें, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। वी हैव नो अदर ऑप्शन। इनका वारंट इलीगल, तोशाखाना केस एक मजाक है। उसके पीछे इस तरह से आप आर्मी ले आए, आप पुलिस ले आए, आप पूरे मुल्क आपने निहत्ते लोगों के ऊपर, जो कि जिनके हाथ में शायद 2-4 लोगों में कोई सोटी है, क्या है, पॉलिटिसाइज हुआ है सारा सिस्टम, समझते हैं? तो पूरा का पूरा बिगड़ा हुआ है जी, पिछले 30, 35, 40 सालों से, या जब से पाकिस्तान बना है सिस्टम पूरा बिगड़ा हुआ है। देखिए, जब बंदे की नीयत होती है, नीयत होती है 1 दिन 2 दिन 4 दिन 5 दिन 10 दिन 100 दिन के अंदर कुछ ना कुछ तो बेहतर बंदा कर ही सकता है। तो खान साहब ने 4 साल हुकूमत की, तो व्हाई डिडंट ही डू दैट? नहीं, आपके ख्याल में जो इतने सालों से ये एक सिस्टम बना हुआ है, एक माफिया बना हुआ है, ऊपर से लेके नीचे तक हर चीज़ खराब हो चुकी हुई है, तो आप मुझे बताएं कि 3 साल में बीच में कोविड भी आ गया, बीच में इधर का प्रेशर उधर का प्रेशर, तो एक इंसान कितना ठीक कर सकते? उन्होंने अपनी तरफ से पुलिस को तो कम से कम डीपोलिटिसाइज कर देते ना। आज ये आपको ये दिन पंजाब पुलिस पोलिटिसाइज हुई हुई है, किस किस को निकालें, किस किस को करें? 30 का मतलब ये थोड़ी 30 के अंदर ही फिर हम सही करेंगे सारा कुछ। 4 साल काफी है। नहीं, आप मुझे ये बताएं, रिफॉर्म्स लाने के लिए एक विल होनी चाहिए एक इंसान के अलावा बाकी पूरे सिस्टम की भी, कि हम रिफॉर्म करना चाहते हैं, हम सिस्टम को ठीक करना चाहते हैं। जब हर कोई उस सिस्टम का हिस्सा है, उनको उस सिस्टम से फायदे हो रहे हैं, तो वो क्यों सिस्टम ठीक करना चाहेंगे? सिर्फ वो एक इंसान जिसको उस सिस्टम से फायदा नहीं है और उसके खिलाफ लड़ रहे, वो लड़ रहे। देखिए, पूरी एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ थी, पूरे हुकूमत उनके पास थी, हर चीज़ उनके पास, उनको चाहिए था कम से कम। ये जो पुलिस फोर्स है हर दफ़ा इस्तेमाल हो जाती है। अब देखिए ना, वो जो अपना मॉडल टाउन का केस हुआ, उन्होंने किसी के खिलाफ देखिए, मेरे कहने का मतलब नहीं ना की उनके खिलाफ हुई। मॉडल टाउन में भी इन्हीं लोगों ने पुलिस को इस्तेमाल किया, ठीक है,
تو جب خان صاحب آئے تھے ان کو چاہیے تھا نا کہ اس کو فوری طور کے اوپر جو میں ہے، آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، خان صاحب ایک لا ابائڈنگ سٹیزن ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک دائرے میں رہ کے چیزیں ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں، وہ ہر قسم کے کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. ہی وانٹس ٹو اسٹے ود ان دا لا. جب آپ لا کے اندر رہ کے سسٹم کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نہیں ہو رہا. آپ کو نظر آ رہا ہے کیونکہ the system has failed him. اچھا آپ چاہتے ہیں کہ اس پہ بات کریں؟ جی میں جی آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب از ناٹ اے کنونشنل پولیٹیشین. میں ان کو اپنے ایکسپیرینس اور اپنی نالج کے مطابق میں ان کو چینج کیٹلسٹ سمجھتا ہوں. وہ بندہ جس میں تبدیلی لانے کی ایک کیپیسٹی ہے، ٹھیک ہے. پھر آپ نا میں آئی ایم ناٹ اے پولیٹیشین، لیکن میرا جو کامن سینس ہے مجھے یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کے نظام میں جی یہ جب تک کانسیپٹ آف الیکٹیبلز ختم نہیں ہوگا نا، ہر خان بلیک میل ہوتا رہے گا. ہمیں سٹارٹ کرنا ہے فرام دی اسکریچ. تو کیا کون سا فیصد؟ سب اسکریچ سے سٹارٹ کرنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ رائٹ اور رانگ جو 62 63 ہے نا، ہمیں ہر کینڈیڈیٹ کو پہلے اس کے اراؤنڈ ایویلویٹ کرنا چاہیے بفور allowing him to become a candidate. وہ تو پھر خان صاحب کو بھی مطلب اس کے اندر وہ لگ گئی نا ان کے اوپر بھی. سر بات یہ ہے کہ خان صاحب کے پاس پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو جنہوں نے اس کو ڈی ایکٹیویٹ کیا ہے، he doesn't have the authority to or majority to get it activated. تو دیکھیں جب تک آپ دیکھیں آپ کے پرانے لاسٹ 30 ایئرز میں جن کے پاس 2/3 میجورٹیز تھیں، what have they done؟ اس بیچارے کے پاس نہیں، وہ تو ہے یوسرپرز ہے نا، ان کو تو چھوڑ دینا، ہم تو ان کی بات نہیں کر رہے. ہم اپنے میں آپ کو 4 چیزیں بتاتا ہوں. جی خان صاحب ٹچ دی ریکارڈ آف میکسیمم ٹیکس کلیکشن ان دی کنٹری، ایکسپورٹ ٹچ دی میکسیمم، ٹھیک ہے. آپ کی جو ییلڈ تھی اس کی کراپس کی دیٹ ریچ دی اپر لیول، اور آپ کی گروتھ واز دی ہائیسٹ. مطلب ود آل دی آڈز، with all the dragging forces, with all the pulling back forces, if he has managed that, تو اگر اس کو free hand ملے which you and me have to give him، اور کسی نے نہیں دینا، نہ بیوروکریسی نے دینا ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ نے دینا ہے، نہ دوسرے پولیٹیشین نے دینا ہے. اچھا اب یہ بتائیں 4 سال خان صاحب کے ہو گئے، جی جی اب ان کا مقابلہ کرنے کے لیے 24 سال دیں گے آپ لوگ، یا یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ اس سے جلدی ہو جانا چاہیے؟ ملک جو ہے کسی قسم کی مزید تجربہ گاہ بننے کا متحمل نہیں ہے. میں تو یہ کہتا ہوں جی جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں نا وہ دوسروں کے ایکسپیرینس سے سیکھتے ہیں. میرے خیال میں ان 4 سال میں دی بگیسٹ اچیومنٹ ادر دین ٹچنگ دی پیک آف پاپولیرٹی، آئی تھنک دی بگیسٹ اچیومنٹ آن پارٹ آف خان از دیٹ ہی ہیز لرنڈ فرام ہز مسٹیکس، جو کہ ہر اپنی اسپیچ میں یہ کنفیس بھی کرتے ہیں اور نام لے کے کنفیس کرتے ہیں کہ سو اینڈ سو ڈیسیوڈ می، سو اینڈ سو ڈیسیوڈ می. تو وہ کہتے ہیں نا جی مومن ایک سوراخ سے 2 دفعہ تو نہیں ڈسا جاتا نا. تو آئی ایم شیور نہیں اس وقت نہیں ڈسے جائیں گے. آئی ایم شیور یہ ناظرین دیکھیں آپ کہ بہت اچھا لاجک ہے کہ ایک دفعہ وہ ڈسے جا چکے ہیں، دوسری دفعہ نہیں ڈسے جا سکتے، اور ابھی پر امید ہیں اور جذبے بھی ان کے جوان ہیں، پوری فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ناظرین اس کی کوئی وجہ ہے یہاں بیٹھنے کی، اور یقیناً اگر کوئی بندہ فیملی لے کے بیٹھے گا اور اس طرح کے ہجوم میں اور اس طرح کی انسرٹینٹی میں، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی بگر جو ہے ایم ہے، کوئی آبجیکٹیو بہت بڑا ہے. تو ناظرین اللہ ان کو ان کے جو جذبے ہیں، جو کمٹمنٹ ہے، جو ان کا ایم ہے اس میں کامیاب کرے. میں آپ کا ہو جہانگیر ایاز، اسی کے ساتھ آپ سے جا چاہوں گا. اللہ نے کے بعد